पेश है गुड मॉर्निंग जे एंड के। अस्सलामु अलैकुम, सुबह बख़ैर नाज़रीन, गुड मॉर्निंग जे एंड के का ताज़ा तरीन शुमारा लेके आपके मेज़बान आपकी खिदमत में हाज़िर हैं इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप सब बख़ैर आफ़ियत होंगे। सितंबर 2020 की आज 20 तारीख है और दिन है इतवार का, संडे का दिन है। ज़ाहिर सी बात है कि आज का दिन जो है वो एक हॉलीडे मूड के साथ शुरू हो जाता है और आप सब हमारे नाज़रीन जो है इस वक्त हम अपने अपने घरों में, अपने ड्राइंग रूम में इस उम्मीद के साथ बैठे होंगे कि आज का जो शुमारा है वो मुख्तलिफ होगा, दिलचस्प होगा और आपके शौक़ और ज़ौक़ के मुताबिक होगा। और हमारी कोशिश ये रहती है कि आठवें तो ये लिस्तों जिस खदमत सपदान से कहाँ तिस डल हथी मो ऐसे ये सत्य आठवारि होंगी दो या पे वैसे ही किस्म कैफियत आसन से सान नाजरन मज कि आज दो फुर्सत दो पन पन ड्राइंग रूमन मज बिहत तु इंतजार आस कर आज ये गुड मॉर्निंग जे एंड के मेज़बान सैनिस खदमत मज यानी तुहदिस खदमत मज हाजिर सपदान तम आल हेत आम आज सैन कोशिश ती कि खूबसूरत सुबह उस करूँ बे खूबसूरत तर अजक प्रोग्रामस मज रोज शरफ मेज़बानी मे हासिल बहुत तुहद मेज़बान अमीन भट मे सत्य अजक प्रोग्रामस मज शरीक मेज़बान बरखुरदार मुनीर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बड़ अजीब इतफाक अकीके इवन पन नाजरन हंद खातर के बुछस वकनस दोन मुनीरन दोन संदरन दरमियान यतन तुम ब्रोट कहनी और उस ब्याह मुनीर में दशिन किन छु तुम सुन तारफ करो हाना ठहर। अस्सलाम वालेकुम नाजरन मोहतरम, उम्मीद है कि आप बखीर आफियत से होंगे और अपने घरों के अंदर इस वक्त हमारा ये प्रोग्राम देख और सुन रहे होंगे। और ऐसे में कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो इस वक्त सेल्फ आइसोलेशन या सेल्फ क्वारंटीन मराकज से हमें देख रहे होंगे, उनके लिए दिल से यही दुआ कि अल्लाह ताला करनो जल्दी शफायाब। आमीन सुमा आमीन। अब ज़रा बात करते हैं सबसे पहले ट्रैफिक अपडेट की। तो ट्रैफिक कंट्रोल रूम श्रीनगर की जानिब से दी गई इतला के मुताबिक आज ट्रैफिक जम्मू से श्रीनगर की ओर आएगा, लेकिन छोटी गाड़ियां ही जम्मू से श्रीनगर की ओर आ सकती हैं। जो मालबरदार गाड़ियां हैं वही आ सकती हैं जम्मू से श्रीनगर की तरफ, जो इस वक्त उधमपुर के मुख्तलिफ इलाकों में धर्मांदा है। अब अगर मुगल शाहरा की बात करें तो ये रोड भी खुला रहेगा। हैरपुर शुपयां से आज गाड़ियों को पुंछ की तरफ जाने की इजाज़त होगी, लेकिन सुबह 11 बजे से सपहर 4 बजे तक ये गाड़ियाँ हैरपुर शुपयां से पुंछ की तरफ जा सकती हैं। तो वहीं अगर बात करें मौसम की तो महकमे मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक आज मौसम खुश्क रहेगा। और दर्जा हरारत की बात करें तो आज श्रीनगर में ज़्यादा से ज़्यादा 29 डिग्री, कम अज़ कम 19 डिग्री रिकॉर्ड किया जा सकता है। जम्मू की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा 33 और कम अज़ कम 23 डिग्री रिकॉर्ड किया जा सकता है। तो अब आपको पता ही है नाज़रीन मोहतरम की कोविड की वबा चल रही है और पूरी दुनिया इसके चपेटे में आ गई है, लेकिन अब हमें ये चीज़ समझ आ गई है कि अब हमें इस कोरोना से डरना नहीं है बल्कि लड़ना है। और कोविड अपडेट आपके साथ शेयर करता चलूँ जो कल शाम को सरकारी आदाद शुमार हमारे सामने आए, उनके मुताबिक कल दिन में 1451 केसेस सामने आए हैं, जिनमें 646 का ताल्लुक कश्मीर सूबे से और 811 का ताल्लुक जम्मू सूबे से हैं।
ज़्यादा केसेस अगर हम डिस्ट्रिक्ट वाइज की देख की बात करें तो जम्मू में सबसे ज़्यादा केसेस जम्मू डिस्ट्रिक्ट में देखे गए और श्रीनगर में सबसे ज़्यादा केसेस देखे गए कश्मीर सूबे में। तो कुल मिला के अच्छी बात ये है कि अगर एक तरफ केसेस बढ़ रहे हैं तो दूसरी तरफ रिकवरीज भी बढ़ रही हैं, जो कहीं ना कहीं एक खुशायंद बात है हम सब के लिए। कोविड के हवाले से ये जानकारी कोशिश रहती है कि हम आप तक पहुँचाएँ। अतु तो मकसद ये आसान कि अगर कुछ वजह से कह गफलत कैफियत कुछ जाए आत मे कोशिश ही कि यहाँ ये इंफॉर्मेशन सान नाजरन ताम वातान करो बी एक फिर याद कि अत मे एहतियात ज़रूरत। मुनीर वनान कि अत मे खोचन ज़रूरत कह बल्कि अमे खुद प्रोटोकॉल उस आमुत मुकर्र कर यह क्या एहतियाती तदबीर वन आम अगर तिमन हूँ इस्तेमाल सपद इंशाल्लाह बी गज़ अल्लाह ताला सुन फजल करम शामिल हाल रोजुन गोड अल्लाह ताला सुन फजल करम पत अल्लाह ताला सुन फजल करम सुदोह ती वो इंशाल्लाह ये लिए सेमी प्लेटफॉर्म पे करो ये ऐलान कि अल्लाह ताला सुन फजल करम हसा सपूत कि खुदा ने सा दुत नजात मगर तमें खतर बहरहाल कोशिश इनफरादी सतह पे तो इजमाई सतह पे चूँकि उस यह मौसम वनस सतम्बर के आगाज़ सी या युद्ध सतम्बर नेरुन हमें अख जो चीज़ बड़ एक्टिविटी सानि कशीर में तथा मे फसल कटाई ये हरुद वरीच मेहनत उस जमा कर चाहे सह हॉर्टिकल्चर सेक्टरस मैं एग्रीकल्चर सेक्टरस मे मगर बेकि तरफ मे खान हूँ मौसम और वनस प्रत गरस मे कुन न चाहे रिश्तेदार सिंद दोस्त सरफ आंदर रोकु वोतमु ऑब्जर्वेशन ये कि खानर पे तथ हद तम सहतियात बरतान ये ज़रूरत ज़ाहिर कत खानस पे समखुन आजकल के दुनिया मन वैसे ही अक समखन मवाक़े बड़ कम गम खानन पे ज़्यादा पहन समखान तो अत मोहब्बत तक तथा मे अक्स बड़ नज़दीक गमखुन बाकी चीज़ कर सिर्फ अफराद खाना दोस्त अहबाब हमसाय बल्कि अत खानर किस सिलसिलस मे काम कार कर वर्कर्स तम डिफरेंट बैकग्राउंड पे डिफरेंट एरिया पे सूरत हाल तसान कि मिक्सअप मगर योतम अत एहतियात बरतान यहन जन आव यह वुन कि खानों पे गई इनिशिएट केसेस पत गो सो एक्सटेंड अत मनस ट्रेंड नव चले कि अस पुन रिवायत त्रामिन मे बत शेरान त्रामिन मे खान चोर चोर नफर सह इतफाक निशानी मोहब्बत निशानी मगर नव ट्रेंड चलान कि इंडिजुअल सतह पे या कुछ कुछ जाए बुफे के तरीक तर्व कर यह कैसा तमें हवाल हेको कर मे बसान सारे खुद ज्यादा लोल भर पन्नस पथिस ये कि सू गत महफूज रोज अगर अत कुन तवज्जो ई दिन अत कहीं शक जी मे खानर बड़ तमहुक दुह मगर तथा तमह सल्लाह तला दिन अगर यह कुछ बेहतियती सन सानि खुद परेशानी हूँ बस बन या तमस पे सद खर उस और बड़ मोहब्बत सान आमुत परेशानी हूँ बस बन मे बसान सह जान चीज अल्लाह तला कर तुम सारे थन पस हफाजत मे अमक तकरीबन वनस चाहे तैयारी करा आज तरह खानर तर डिस्टेंस ही मेंटेन कर वनस नव ट्रेंड आम शामियान लागन तरह खुल डुल जाए अक्स नश दूर बहन ई या मास्क हूँ इस्तेमाल लगातार ई कर मास्क ये सात खुन तम हेको मास्क लगित कम मास्क वाल इस पे अच्छा योतम बराबर मास्क लगित पे बहवान अल्लाह ताला सुन फजल करम मद्नजर थे मास्क पत्थर थाना तो युद्ध प्रोग्राम इख्ताम वादा बेच तमुक इस्तेमाल कर उम्मीद जी सी गुजारिशात मुशाहदात तह तम वातान इन पे करू तुम गौर तुम्हें प्रोग्राम किस आगाज मज इंतजार कि असान अलग अलग दुहन पे कुन मौसीकी हिज डाल इंतखाब कोरमुत मगर आज रचिन मामल मुख्तलिफ तुम पता आतवार दह एहतमाम कर तो तुम इश्तियाक इंतजार आसान रियासती क्या जम्मू कश्मीर मे सूरत हाल सानि तहजीबी नक्श सकाफती नक्श तथ मे पत्म तरहन वर्यन पे नजर त्रावान बल्कि तम खुद ज्यादा यमो अफरादो फनकारो अत लोल बोर बड़ दिल सान बड़ मोहब्बत सान न सिर्फ पान पन्नी शौक इजहार कोरुक
پن فن اظہار کور بلکہ کوشش کر کہ اخ نو پود گس تیار گسن جس سلسلہ بروٹ پکنا چاہے تم کن انفرادی سطح پہ کم ایسا کران یا کن محکمہ ست وابست کم ایسا کران یا دوردرشن سس ادارہ ستن یا ریڈیو کشمیر کلچرل اکیڈمی سس ادارہ ستن کم ایسا کران مگر انڈیویجول کنٹریبیوشن جس تہند سہ تیوتا بوڑ کہ اگر اڑس گھنٹس تس پہ تم خراجت آسین پیش کرو سہ تس کم امن بڑن فنکار سان مزے منیر احمد میر صاحب یم کن تعارف محتاج کی سات مے وون سہ سٹھا کم اہندس محبت مز تو اہندس شانس مز پز مے ون ات پا ڈیڈکیٹڈلی یمو کم کر ات پا سان موسیقی یمو لول بول مختلف رنگن مز تم اظہار وچو تھی مے باسان کہ اس پز سہ ایکنالیج کر نہ صرف انفرادی سطح پہ بلکہ اجتماعی سطح پہ تو تمے ایکنالجمنٹ اخ سلسلہ کہ آز یل اس اوتر 14 ستمبر پہ نئے سر پن پروگرام شروع کر یل اس انتخاب کر کہ آز کس فنکار دمو اس دعوت کورائے فال پیو منیر احمد میر صاحبس پہ ام تشریف فرما ام تھو سنس نادس کان اس ول آلو تم استقبال کران یم محکمہ اطلاعات ستن تہ وابست سہ اننگ کرمو کمپلیٹ حس تو وہ اصل بڑ ہش اننگس اس سم ون شروع کریں تر مجھ سے زیادہ توقعات من نش منیر صاحب مے پنہ جائیں یہ احساس کہ یہ کیسا تہد کنٹریبیوشن تر پہ ہک گھنٹس بولت منیمم مگر چونکہ سان ناظرین یل فنکار آس تشریف آور سپدمت تمن ہند انتظار آسان کہ ام سز آواز ہند جادو سہ کر پن گھ شروع تو مے یہ خوشی کہ ماسٹر یونس صاحب اس بڑ پورمت لیوکھمت بچہ امو تر ات موسیقی ہندس فیلڈس کن یہ اخ وابستگی اختیار تو بحثیت اخ ردمس تبلس مز اخ بڑ منفرد طریقس پہ کم کرم کوشش کران کہ یہ منظر نام اس بن زیادہ خوبصورت استقبال تہد چونکہ یہ وقت آسان اس گڈنیت آغاز موسیقی ہند آج چونکہ تھی بنفس نفیس تشریف فرما اخ کرو اس نظران تخت دربارس پیش یمی کی سری غلام چھ اور تم پت کرو تو اس کہ بسم اللہ امین صاحب کریمنی صاحب بچس تمن تہ دو دش شکر گزاری چھ سنی تمو بلاو شفیقن شفیقن ستن یم پروگرام باپ کرم کر یا رسول
करम कर रसूल सकुन मोहताज नबी मुरसल न करतम अख नजर जल जल सकुन मोहताज नबी मुरसल न करतम अख नजर जल जल सलम जंगार दिलस वल्ला करम रसूलल्लाह अचर लग चुस वो जान सरला करम करिया रसूलल्लाह करम करिया रसूलल्लाह करम करिया जाए कि अत आलव सब दिन कबूलियत इसके दो और उस ऐसे परेशानी से वनस सूरत हाल उस मद नज़र से आलमी इंसानियत उस कैफियत वनस अजी हज कैफियत आजुर्दगी हज कैफियत अल्लाह ताला बूजन जी नस ये आलव जनाब अत सब दिन कबूलियत तो हल मुश्किल बन सारे हिंद खुद मुनीर कर सिलसिले कलाम थान जारी। इतनी सारी दुआओं के साथ आज के इस दिन की हमने शुरुआत की। अल्लाह के हुजूर में हमने दुआ मांगी कि हमें बसे तो सलामत रखें और हमारी दुआओं को सुना जाए और उन्हें कबूलियत उनकी कबूलियत हो। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग जे एन के दूरदर्शन कशिर या दूरदर्शन श्रीनगर से, और आज हमारे मेहमान मुनीर अहमद मीर साहब हैं जो कि वादी के मशहूर मारूफ गुलूकार हैं और साथ ही साथ मौसीकार भी हैं। कई सारे अवार्ड्स इन्हें दिए गए हैं और कई एक जगह पर इन्होंने परफॉर्म भी किया है, वादी में भी, वादी से बाहर भी और बैरून ममालिक में भी इन्होंने अपने फ़न का मुजाहरा किया है। सारी खुद गढ़ यसो जानू तश मुनीर अहमद मीर साहब जे तुह वन तो पानस मुतलिक तुह कत जो तुह कत गयो बड़ तो ये फ़न कथ कन आव तह नश मे ये शायद त्रेम चुरम चांस यूर हम तसन ये अठ वक्त अल्लाह तला सुन ये कोशिश कविश कर अच्छे कबूलियत सपद तो खास कर नाजरन हज सठा बड़ तदाद उस सिर्फ जम्मू कश्मीर बल्कि पूरे दुनिया मा तक जुड़ा रोजान लुख नव नस्ल नव जनरेशन तम से हौसला अफजाई कर हालांकि तम जिठ मगर अच्छा तम पे इश्तिया तमो मुमकिन तमो हाल हाल कर्पीटर जामुत नवाकल तो पोर मे मैट्रिक मैट्रिक पोर मे ये ग्रेजुएशन इंडियन क्लासिकल म्यूजिकस मो म्यूजिक एंड फाइन आर्ट्स तो तत रूद मे गुरु पृथ्वीनाथ रैना साहब ये निश मे इंडियन क्लासिकल म्यूजिक हो तो मे कर बैचलर्स डिग्री कम्प्लीट तम पे ये गो वक्त मे वो ये ज़्यादा क्लासिकल माहौल क्या तो मे पे गुन रेडियो तत तमन दिन पंडित भजन साहब मोहम्मद अशरफ साहब नसरुल्लाह खान साहब शेख साहब तो बे सन प्रिंसिपल टी के जलाली साहब किशन लंगू साहब बह कदन ना मतलब ये निश पे मे ग पे इन निश मे हेचन नवि सर कशुर कित गेवन अत मगर पीस बनान कित गंडन तो हेच मे पे रेडियो मे वो तुम ब्रोट कह तिंद बदौलत सठा बोर्ड खास कर भजन जी सो तो इंतहा ज्यादा कुर्बत रूज बह हे बड़ दावा सान वन कि इन सी मन इंतहा ज्यादा मोहब्बत सारे फनकार सोहबत तुम मे बसान सारे फिर चूंकि तुंदिस गरस मस माहौल तुंद वालद सब तुंद पुन कंट्रब्यूशन अखिर हंदिस तहजीबी तो सकाफती मंजरनामस तो तमिक तह नसरा रूदम बिल्कुल सह माहौल गरस मेलन हौसला अफजाई मेलन
یتھ سوسائٹی منز یہ پرت کان نفر اس گھر اس ونا کہ سن شور یا گسن بن ڈاکٹر نت گسن بن انجینئر تے اخ اس دلی می طور ہون ہر بچ اس تم سود اخ فیلڈس منز لازم مے کو یوز زینس منس اس منشن والد محترم سن تون کہ تہنز حوصلہ افزائی تے روزو تے انتہائی زیادہ بالکل بالکل اس پاس اس ایکنالج کرن پبلکلی نہ بون اس پر گسن چ بجائے خود اخ پرولیج اس بالکل بالکل اتن ون با اخ چیزن مے چھ باسان مے چھ شاید جینزن منز یہ تکیاز مے اس گرینڈ فادر تمو اس لاہور باج اونمت تم اس پوسٹ ماسٹر تو تا مو چھن مے نہ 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 تمو تمو اس تمو اس نہ صبح چھ مے نش مکس تاگے اکھت بو وری او مے چھ تیت مے تے پر کومت ریاض بچھ تیت پر ریم کس تے ریاض کران پتہ تھی با اس دنیا اس فادر سب اس مے تم اس مے یت سیتن منسلک ریڈیو سے ٹیلی ویژن سیتن 70s منز اس بہ تم نیستن یور ٹیلیویژنس یہ ٹیلیویژن سائٹس پر پروگرام بالکل ایز ڈراما آرٹسٹ میں کام کرمت فادر سکن تم سادن یا گرو جان بارے تاس کنٹینیو کرو اس میچ مز مز ڈراما سائٹس تیرے اسون اس کوئی اگر تو ایز ڈراما سائٹس پر فادر شفیع محمد میر صاحب تے تمرو دی اسیت وائر تعلق تے اگر اگر مش باسم اگر بچوس کے اس میں تمی ہشنو مچ اللہ تعالی تھین تے ہن سایہ شفقت تون کرم رود میں رود میں تون سپورٹ گھر مز رود سب زبردست تہن سپورٹ اد ووتس بہ یوتھ تو بہرحال ام کت ان کت گھن ان تاز اس تہ حق ادائی آن تمن ہن ہند اکہ حساب مقروض تہند محبت تہند شفقت رابر مگر تمن وغیر تو مگر یہ سلسلہ پکن برو منیر صبس یور فرمائش کرنے مے باسان یہ گھر زیادہ تی تو لائیو پرفارمنسز تہ کرم یہ کیا یا تھی پان بہت اخ پروگرامر تھی بہتر زانا سن ناظرین کیا آن آز کر ایکسپیکٹ تہ نش یہ چوائس تراو گوڑ تہ پہ مز مز کرو کن کن جائے یہ چیز مجھے زبردست خوش کر پبلکس من پروگرام زبردست خوش بہ پبلکلی پروگرام چیز انشاء اللہ رحمان مجھے یقینی کمی کہ سن ویورس یم سات اس وکنس ایم پلیٹ فارم پر تہ ونس مخت یہ بجائے خود لائیو پروگرام نہ صرف ٹیلی ویژن لائیو بلکہ تہند رد عمل آسان چھ سہ پتہ اس تام واتان اور تم دعا سہ شفقت سہ پوشن یسٹرڈیز من گک میوزکل پروگرام کورمت بشیر بڈگامی صاحب سی لائیو اس وقت لائیو لائیو پتہ شام گسان یہ ون لائیو بسم اللہ اس یونس صب تور ذکر یت مزم ایز اے ردمسٹ اس کنٹریبیوشن تک نوجوان مزہ نو کھی برو اس ردمس کم مگر چاہے امتیاز صب تم بہرحال ماسٹر مگر یونسس ام موجود ونان ماسٹر تکن بچن من شمار کران تو ام تران یت پروگرامس من منیر صب سنگت بجائے خود قبل تحسین سارے گم پا دبا مگنی سا گرے سانی دبا مبنی سارے گرے سا دل بر اگر سی ہا بل ہن دل بر اگر سی ہا بل ہن تقدیر نہیں بولو گو الفت چوال تقدیر نہیں بولو گو الفت چوال ماشے ختمیون وار پر بلدن در سر
दशगंज में आस्तानन रचमय फकीर निखोर दशगंज में आस्तानन रचमय फकीर निखोर दर्शन युग सदीह बलहन में दसरी दर्शन युद्ध देह बलहन में दसरी दिल पर अगर सये बलहन में दसरी जानी ख्याल नहीं उन पगाम जिंदगी सारे गाम पर जानी ख्याल नहीं उन पगाम जिंदगी शेरी कलाम कर बलहन آواز یا رِدمس مز یہ کیسا ونکس یتھ دسن جگل بندی تر کیا ہیکو ون سوری قابل تسن بیپلی پر سارو تہ اخ سوال چونکہ ہندوستان مز جس فلم ہن دنیا شو تک زبردست کنٹریبیوشن ٹوورڈز میوزک بالکل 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 میوزک پاپولرائزیشن زبردست اسہ کشیر مز موسیقی ہن زیادہ پرانی روایت کوئی فلم پروجیکٹر سیتن واپس تہ گژھن حالانکہ فنکار پن سٹیچر آسان تمس چھ یہ کان سرٹیفکیٹ ہے امس دت فلم من کور پارٹسپیٹ تمہ سب بنو یہ بوڑھ فنکار تمس پن کنٹریبیوشن اس تمے سو تہ اس شکارا فلم ستن تہز وابستگی گئی یت مز تہ گیو تہ یہ گوا اتفاق نہیں کن ان ستن اس کن قسم گرو تو ات پی رچنا اختصار سان جواب دن تک امہ واقفہ اس نیون چونکہ مے گو بچن صوبہ جی تم سی گو میں لگ بھگ 30 وری وتھان بہوان تو تمہن اس پروجیکٹ اکھ زم پروجیکٹ اس تمہن مطلب ایم بروٹ کر تمو بیاکھ فلم تم خاطر نیوس نہ تمو کی چونکہ یہ اس کشر فلم تو تمو ون نیم خاطر چھ اس چن ضرورت حالانکہ مش تات مت گیمت فوک چھکری بہت اکھ اچھا خاندر سین اکھ آسان تتن تم سی چھکر گیمت اہن حظ یتھ گوٚژھ پارٹی آسٕنۍ بر اتھ پٮ۪ٹھ کرو بیٚیہِ أسۍ کتھ ناظرین مُنیٖر احمد میٖر صٲبس سۭتۍ یُس یہِ سٲنۍ یتٕتۍ نسن بہٕ وَنہٕ یہِ کہِ بہٕ سۭتۍ آڈینس چھِ أسۍ یِمن یتٕتۍ نسن بِہِتھ تُہنٛدِ بدلہٕ تُہۍ چھِو پنٕنٮ۪ن گرن منٛز یہِ سِلسِلہٕ روزِ جٲری اِک وقفے کے لیے رُکتے ہیں واپس لوٹ کے آئیں گے تو یہ جو سُر اور تال کا سنگم ہے اس کو جاری رکھیں अरे बबलू लॉकडाउन खुलते ही टहलने निकल पड़े महामारी अभी फैली हुई है सरपंच जी टहले नहीं काम पे वापस जा रहे हैं तुझे डर नहीं लगता वायरस पकड़ लेगा पहले थोड़ा बहुत डर लगता था फिर पता चला कि अगर मैंने पूरी सावधानी बरती तो ये बीमारी होने की संभावना कम है सबसे महत्वपूर्ण है ये मास्क काम पर मास्क हमेशा पहनूंगा समय समय पर हाथ धोता रहूंगा और दूसरों से हर वक्त कम
दो गज की दूरी बनाए रखूंगा, खुद को, दूसरों को और अपने परिवार वालों को भी सुरक्षित रखूंगा। अरे भाई, मेरी जिम्मेदारी बनती है तुझे चेतावनी देना, सो दे दिया। जब देश के मेडिकल और स्वच्छता कर्मचारी रोज कोरोना वायरस से लड़ने का काम कर रहे हैं, तो हमारी भी तो जिम्मेदारी बनती है अपना काम करने की। बबलू, तुझे कुछ हो गया तो? हजारों लोग इस बीमारी को हरा कर ठीक हो चुके हैं, और अगर किसी कारण मुझे ये बीमारी हो भी जाए तो सरकार ने अस्पताल में हमारे इलाज के लिए पर्याप्त व्यवस्था कर रखी है। ये घबराने का वक्त नहीं, एक दूसरे का हौसला बढ़ाने का वक्त है। अरे ऐसे क्या देख रहा है, तू काम पे जाएगा, मैं नहीं जाऊंगा, नाक नहीं कट जाएगी मेरी। चलो मास्क। हाँ, मास्क। अरे नाक तो ढक लो। हाँ, कोरोना वायरस से हमें लड़ाई जारी रखनी पड़ेगी, और उससे डर कर नहीं, पूरी सावधानी के साथ डट कर चलिए। रुकी जिंदगी को आगे बढ़ाएं, देश को आत्मनिर्भर बनाएं। जय हिंद। जी हाँ नाजरीन मोहतरम, आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग जैन के, और वक्फे में यही बात चल रही थी कि हम इस छोटी सी चीज़ जो छोटी सी दिख रही हैं बज़ाहिर, लेकिन हमें एक ऐसी वबा से बचा रही हैं जिसने पूरी दुनिया को चपेट में ले लिया है। ये फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, हालांकि हम भी इस्तेमाल कर रहे हैं, और जितने भी लोगों को मैं इस वक्त सेट पे देख रहा हूँ सभी ने मास्क का इस्तेमाल किया है। और हम आपसे यही कहना चाहेंगे कि आप काम पे जाइए, जहाँ कहीं भी जाइए, आप इस मास्क को पहनना ना भूलें। तो वक्फे पे जाने से पहले बात हो रही थी मुनीर अहमद मीर साहब से, और बात चल रही थी शिकारा मूवी की। तो मुनीर साहब कंटिन्यू कीजिए कि किस तरह से आप शिकारा मूवी में गए और किस तरह से आपने वहाँ पे अपने फ़न का मुजाहरा किया। उसके बाद विधु विनोद चोपड़ा साहब यहाँ आए थे कश्मीर जी। तो उन्होंने यहाँ पे बुलाए थे बहुत से आर्टिस्ट और उनका रिहर्सल लिया जी। और उनको जब ये ऑडिशन वगैरह हो गया तो उन्होंने कहा हम आपको ले रहे हैं। तो फिर हमारे साथ अभय रुस्तम सोपोरी जी थे, जो कश्मीरी म्यूजिक सेक्शन था इसका जी, इसका म्यूज़िक उन्होंने किया था। तो इसमें एक सॉन्ग थीम सॉन्ग था, वो ज़बरदस्त मकबूल हो गया। मैं आपके सामने अगर इजाज़त हो तो। बिल्कुल, हम उसका इश्तियाक और इंतज़ार बनाए रखेंगे। आपके लिए चाय का एहतमाम है, यूनुस के लिए भी चाय का एहतमाम है। इस आम पेशन पेशन वाना ही चाय से तैयार ग्रक हूँ। अच्छा, गर्जमो चाय। तो चुई चाय इस करो पन्न नाजरीन इस खिदमत इस मजद न्यूज़ हेडलाइंस करो। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप चाय नोश कीजिएगा और उसके बाद नाज़रीन अखबारात की सुर्खियाँ आप तक पहुँचाने का वक्त हुआ चाहता है। तो अखबारात की सुर्खियाँ हम पेश करने जा रहे हैं। अंग्रेज़ी अखबार है मेरे सामने, इससे एक ज़ैली सुर्खी है, एडमिनिस्ट्रेशन ऑर्डर्स ट्रांसफ़र ऑफ 7 टॉप ऑफिसर्स सरमद हफीज़ टू होल्ड चार्ज ऑफ टूरिज्म एंड कल्चर टू। और इसी अखबार से एक ज़रूर एक बड़ी मस्बत खबर यह है कि कश्मीर इंडस्ट्री वेलकम्स फिनंशियल पैकेज सेज इट इज़ बूस्ट फॉर इकॉनमी। इस खबर की शह सुर्खी मुनीर से जी। मेरे पास उर्दू रोज़नामा है और इसकी शह सुर्खी हैं, बीमार तजारती व सनती इदारों के लिए 1,350 करोड़ के पैकेज का ऐलान, कारोबारियों के लिए बिजली और पानी की मुकर्रर फीस में 50% रियायत, कर्जा दहंदगान स्टैम्प ड्यूटी से मुस्तस्ना, कर्जा जात के शरा सूद में 5% कमी, तजारती अंजुमनों का मिला जुला रद्दमल, आइंदा पैकेज मरबूत होने की उम्मीद का किया इजहार। और इसी उर्दू रोजनामे से एक और सुर्खी आपके लिए शामिल प्रोग्राम करते हैं, COVID-19 वादी में 40,000 का हिंसा अबूर, मजीद 21 जाम भाग, तादाद 987, 70 सिक्योरिटी एहलकारों, 5 बच्चों और 35 सफर करने वालों समेत 1,491 मस्बत। नाजरीन उर्दू अखबार से ज़ैली सुर्खी है, बिजली और पानी की छूट सनतों और कारखानादारों के लिए, घरेलू इस्तेमाल पर नहीं रोहित कंसल, वादी के तजारती इदारों ने फैसले का बड़े पैमाने पर खैर मकदम किया। जी, मेरे पास एक उर्दू रोज़नामा है और इससे ये सुर्खी पढ़ लेते हैं कि वादी में 18 लाख अफराद ज़हनी दबाव में मुबतला, 2 दहाइयों के दौरान इंतहाई इकदामात उठाने के रुझान में 26 गुना इजाफा, पहले शरह 0.5 थी, अब बढ़कर 13 हो गई। नाज़िर उर्दू अखबार से ज़हरी सुर्खी है, लद्दाख खुद मुख्तार पहाड़ी तरक्याती कौंसल लेह के इंतखाबात का ऐलान। और इसी अखबार से एक और दिलदोज खबर, नवी जमात का कमसिन तालिबे इल्म गरकाब,
खातून ट्रैफिक हादसे में आज जान, फौजी पोर्टर लुकमाए अजल। जहाँ तक ये दरियाओं में बच्चों के डूबने का मामला है, कई दिनों से ये खबरें आ रही है। गर्मी की शिद्दत अब कम हो रही है, लेकिन उसके बावजूद ज़रूरत इस बात की है कि बहुत ज़्यादा ख़ास ख्याल रखें वालदैन, खासकर जो नदी नालों के आसपास हमारे भाई बंद रहते हैं। जी, मेरे पास एक अंग्रेज़ी रोज़नामा है और इसमें शायद एक रिपोर्ट विद द पीपल के अनुमान से लिखा गया है, विद ओपनिंग ऑफ अटल सेतु ब्रिज एट कोटवा, कनेक्टिविटी एंड मोबिलिटी इन यूटी जम्मू एंड कश्मीर हैज़ इम्प्रूव्ड। नाज़रीन, उर्दू अखबार से ज़ैली सुर्खी है, लेफ्टिनेंट गवर्नर का खिताब उर्दू शेर से शुरू, उर्दू शेर पे ख़त्म। अगली सुर्खी मुनीर से। जी, एक उर्दू रोज़नामे से ये सुर्खी, एक साल बाद लोकसभा में डॉक्टर फारूक की तकरीर, कश्मीर तरक्की नहीं कर रहा है, तुलबा 4G से महरूम, पाकिस्तान से बातचीत लाजमी। इसी अखबार की एक और सुर्खी, लद्दाख खुद मुख्तार पहाड़ी तरक्याती कौंसल लेह के इंतखाबात का ऐलान 16 अक्टूबर 2020 को मुनक्कद किए जाएंगे। ये थी अखबारात की सुर्खियाँ जो आप तक पहुँचाई। हमने कोशिश हमारी ये थी कि आज इसमें इख्तसार से काम लिया जाए, क्योंकि मुनीर साहब तशरीफ़ फरमा है। मुनीर साहब, फरमाइश महफूज है उसका इंश। बहुत सुना, मतलब थीम सॉन्ग सो बड़े मकबूल लाइन कर फोक वाला जो आपने किया था ता इस पानून रंग मगर बिल्कुल बिल्कुल इस पार्टी आज मगर مشہور بٲتھ زن سوفیان بالکل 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 سون فوک الگ
بدقسمتی گٔے یہِ کہِ سورُے اَسہِ اکھ گوٚو اِنسٹِٹیوٗشنن ہُنٛد چھُ پَنٕنۍ اکھ رول اکھ آسان, چاہے سُہ دوٗردرشن چھُ, ریڈیو چھُ, یہِ حظ یہِ کیٛاہ چھِ وَنان کَلچرل اِنفارمیشن, مگر بیٛاکھ اکھ اِنسٹِٹیوٗشنلایزیشن یُس چھُ گژھان, سُہ چھُ گژھان یِمو اِدارو نٮ۪بر. تَتہِ چھُ پَتہٕ اکھ پرٛایویٹ سیٚکٹرس منٛز اکھ اکھ ماحول اکھ بَنان, یِتھ پٲٹھۍ أسۍ نٮ۪برٕ وٕچھان کَنسٲٹٕس چھِ گژھان, بازار تہِ چھِ لُکھ ٹِکٹ پے کٔرِتھ لایِو کَنسٲٹٕس وٕچھان. أسۍ ہیٚکۍ نہٕ سُہ, تَتھ چھِ پَنٕنۍ کیٚنٛہہ وجوٗہات, أسۍ ہیٚکۍ نہٕ سُہ کٔرِتھ کیٚنٛہہ. تہٕ بیٚیہِ سٲرِی کَرے واریاہ کوٗشِش, تُہۍ چھِو کَران تہٕ کوٗشِش وٕچھان, وقتَن فوقتَن چھِ أسۍ وٕچھان تُہُنٛد تہِ کَنٹرٛبیوٗشَن, تُہۍ تہِ چھِو کَتھ تُلان تہٕ واتناوان چھُو بَڑٮ۪ن بَڑٮ۪ن. یہِ چھِ حق ادٲیی حظ, تِکیٛازِ أسۍ سٲری چھِ مرہوٗنہِ مِنت تِمَن سارنٕے فَنکارَن ہٕنٛدۍ یِم یَتھ موسیقی ہِنٛدِس دُنیاہَس, سارنٕے ہُنٛد ہٮ۪کو نہٕ ییٚتہِ نَسَن ناو ہیٚتھ. اِنشاء اللہ یہِ روزِ سِلسِلہٕ جٲری, یہِ پٕلیٹفارم چھُ میسر مہیا سانٮ۪ن سارنٕے فَنکارَن ہٕنٛدِ خٲطرٕ. اچھا, واریاہ سٲنۍ یِم ناظریٖن چھِ, چوٗنٛکہِ جموں کشمیٖر مےٚ بہت ساری زبانیں بولی جاتی ہیں, اردوٗ کے ساتھ جو ہمارا تعلق ہے, بھی ہم جو سُرخیاں پڑھ رہے تھے تو اس میں نیوز پیپر لگ بھگ ساری اردوٗ پٲٹھۍ, اردوٗ اردوٗ انگریزی. ہاں, شکر ہے اللہ کا کہ وہ سلسلہ شروع. لیکن اس میں جو ایک خبر تھی کہ لیفٹنٹ گورنر صاحب نے جو کل خطاب کیا, اس میں اردوٗ شعر سے ہی انہوں نے آغاز کیا, اردوٗ شعر سے ہی اس کا اختتام بھی کیا. تو ظاہر سی بات ہے, ایک لوگوں کی ایک وابستگی ہے زبان کے ادب کے ساتھ, شاعری کے ساتھ. اور غزل گائیکی میں بھی آپ اپنا ایک منفرد انداز ہے. کیا میں یہ جسارت کر سکتا ہوں کہ کسی بھی پسندیدہ غزل کے ایک دو اشعار اردوٗ غزل کے مرحمت کریں؟ انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ ہمارے جو ناظرین ہیں, بہت سارا ایک بہت بڑا جو طبقہ ہے ان میں, وہ اس کو پسند کرتے ہیں. برصغیر میں بہت بڑے گلوکار جو ہیں غزل کی دنیا کے حوالے سے پیدا ہوئے ہیں, اور انہوں نے پوری دنیا میں اپنا نام کمایا ہے. اور جو انداز, جس طرح سے انہوں نے اردوٗ ادب کی خدمت کی ہے کہ اردوٗ غزل کو گھر گھر پہنچایا ہے, ایک کان کا ذریعہ استعمال کر کے. حالانکہ مانا یہ جاتا ہے کہ غزل جو ہے یا لٹریچر جو ہے وہ پڑھنے کی چیز ہے, لیکن یہ کریڈٹ ہمارے فنکاروں کو جاتا ہے کہ انہوں نے شعرا کا کلام جو ہے وہ گھر گھر پہنچا ہے. بسم اللہ. कभी महफिल में
गुजरे हुए लम्हों का जुलूस कभी महफिल में गुजरे हुए लम्हों का जुलूस इश्क की कोई दिल को दुखाए तो गजल हो ये है रूह जब वर्द में आए तो बस में तन्हाई में गुजरे में तन्हाई में गुजरे हुए लम्हों का जुलूस इश्क की शम्मा जलाए तो हज़म होती है या कोई इश्क की आतिश खामोश जो चुप के इश्क की आतिश खामोश जो चुप के आग सीने में लगाए आग सीने में लगाए तो गजल होती है या कोई दिल को दुखाए तो गजल होती है जब वर्द में आए तो गजल होती है तहसीन तो बहरहाल इस आवाज़ और इस अंदाज के लिए है ही लेकिन यूनुस के लिए भी तहसीन बड़ी ईमानदारी से बजाया है और बड़ी मोहब्बतों के साथ बजाया है वाह जी बहुत बढ़िया जी अमीन साहब आप कुछ वक्त पहले इस खूबसूरत गज़ल को सुनने से पहले ये कह रहे थे कि अब इम्प्रोवाइजेशन हो रही है मौसीकी में और प्राइवेट कंपनियां इसमें अब आगे आ रही हैं लेकिन ऐसे में देखने को ये मिल रहा है कि इंटरनेट खासकर सोशल मीडिया के ज़रिए से बहुत सारे सॉन्ग्स जो रिलीज़ किए जाते हैं उन्हें ऑटो ट्यून किया जाता है तो टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है जो एक सिंगर की अपनी आवाज़ होती हैं उसको बिगाड़ कर ऑटो ट्यून करके एक नई आवाज में तब्दील किया जाता है मेरे कथा दस्तान जो सही मेरे नुक्ता निगाह से ये अच्छा है अच्छा अभी कितने इशारा कर रहा था क्योंकि हमारे सिंगर बनने का भी चांस बना नहीं मैं अभी की तरफ इशारा कर रहा था कि आप इसको बखूबी अच्छे से इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं जी एज शायर एज राइटर आप इसको अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं बात यह है कि जो सिंगर नहीं है उसको गाना नहीं चाहिए इसलिए हम नहीं गा रहे उसमें है कि जो गाने आए हैं कुछ गाने आए हैं जिनकी वॉइस अच्छी है वो अपने टोन में गाते हैं अपने हिसाब से गाते हैं अब जिनको शौक है गाने का वो उसमें उनकी आवाज़ अच्छी नहीं होती है अगर आप उनका ऑटो ट्यून बाहर निकालेंगे वो देखेंगे तो फिर आप देखेंगे वो बिल्कुल कुछ भी नहीं है जीरो पे है और सुर का भी कोई कुछ मतलब नहीं है बिल्कुल नहीं सर है। एक सुर लगते लगते मेरी उम्र गई सही बात 30-35-40-50 साल से मैं यही कर रहा हूँ 30 साल से तो हम भी देख रहे हैं तो तब भी आदमी कहीं पहुंच जाता है और तब भी किसी किसी महफिल में लगता है कि छोटा बच्चा मुझसे अच्छा गाता है मगर बोवन होते आका था यूसी मतलब यूसी अल्लाह ताला सिंह तरफ
چھنے آسان ودیتی انا ہے یہ بات چھپتی نہیں ہے اچھا مگر آخ چیز ہوئی کہ ایک بہت بڑا کمپٹیشن ہے آج کی دنیا میں خاص کر جو ٹیلی ویژن کی توسط سے جس طرح سے نئی ٹیلنٹ کو سامنے لایا گیا اور اس میں جو چیزیں سامنے آئی ہیں نا انسان تو پاگل ہی ہو جاتا ہے مگر اتنا آخ چیز آج تو ٹیلنٹ زبردست جو آج کے نئے بچے ہیں بہت اچھا گاتے ہیں اور انہوں نے جو یہاں پہ انسٹرومنٹس اب استعمال کیے ہیں امپورٹنٹ ہے یہ بات نہیں انہوں نے جو انسٹرومنٹ یہاں اب استعمال کیے ہیں یہ ہم نے آج سے 40 سال پہلے استعمال کیے ہیں جی آپ اپنی ریڈیو میں جائیے وہاں پہ کوئی بھی گانا نکالیے وہاں پہ گٹار بھی استعمال ہو گیا ہے مینڈولن بھی استعمال ہو گیا ہے ڈولک بھی استعمال ہو گئی ہے تبلا بھی استعمال ہوا ہے کی بورڈ بھی استعمال اکارڈین ہمارے لنگو صاحب بجاتے تھے وہ گانے بھی ہے باہر سے میوزیشن آتے تھے وہ بجاتے تھے ہمارے یہاں کچھ آرکائیول ویلیو کی چیزیں جو ہے نا خیر بدقسمتی سے سیلاب کی نظر ہمارا بہت بڑا سرمایہ ہو گیا ہے لیکن اس کے باوجود کچھ چیزیں جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ آ رہی ہیں جو پرانی ریکارڈنگ ہماری اسی اسٹوڈیو بالکل بالکل اچھا اس میں جو آپ اس کا آرکسٹرا دیکھیں گے بالکل بالکل 20-20 لوگ بیک وقت بیٹھے ہیں اور مختلف قسم کی اسٹوڈیوز میں ہوئی ہیں خیر اب ٹیکنالوجی بدل گئی ہے اچھا میں ایک چیز کیا آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں حالانکہ ایسے کتھ کرنے کام مگر آگز کتھ اس میں میرا ایک گانا ہے میں ڈیڈی کے ساتھ کورس میں آیا تھا شمی مہادیو جی کے ساتھ ہم نے گانا ایک گایا بہت مقبول ہے وہ بہت مقبول ہے 77 کی بات ہے 77 بہت پرانی میں یہ عرض یہ کرنا چاہتا تھا کہ یو سی آخر ٹرینڈ شو وکینس انسٹرومنٹلسٹ نزس بڑھ کبھی ہیں بالکل بالکل مگر نئی بچے ستار جو ہیں جیسے یونس ہمارے انہوں نے تبلے کا انتخاب کیا ہے کچھ لوگ سارنگی بجا رہے ہیں ہمارے ایک نوجوان جرنلسٹ ہیں وہ رباب بجا رہے ہیں ہمارے یہاں ایک تعلیمی ادارہ ہے وہاں سے بچے نکل رہے ہیں بڑے صاحب ثروت گھروں کے بچے ہیں وہ مختلف انسٹرومنٹس بجا رہے ہیں کئی سالوں سے انسٹرومنٹ کو کیسے دیکھ لیا یہ بہت اچھی بات ہے لیکن مجھے میں چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ اس کی طرف کچھ توجہ دے جو ہمارے یہاں پہ ڈپارٹمنٹس ہیں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے یا ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے ان میں کچھ ڈپارٹمنٹ آف کلچر ہے اگر آپ 10th سے یہ کرنا چاہتے ہیں میوزک اس میں انوالو کرنا چاہتے ہیں تو اس میں بھی کئی بچے ہمارے ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں اگر یہاں کی گورنمنٹ چاہے پارٹ ٹائم انسٹرکٹر کے طور پہ بھی آغاز میں لیا جائے ایک بڑے کمیٹڈ قسم کے آفیسر ہیں سرمد حفیظ صاحب وہ ابھی ان کی تعیناتی ہوئی ہے ایز ایڈمنسٹریٹو سیکرٹری آف کلچر ڈپارٹمنٹ باقی ادارے بھی کام کر رہے ہیں دور درشن ان حالات میں بھی آپ کو اس چیز کا کریڈٹ دینا چاہیے ہمیں کہ جب سب کچھ بند ہوا تو کوشش یہ رہی دور درشن کے اندر سری نگر کی کہ جو نہایت ہی اہم موضوع ہے اس کے حوالے سے بات کی جائے اب آن لائن کا بھی بڑا سلسلہ چلا ہے وہ بھی قابل ستائش ہے آن لائن ہی کر رہے ہیں بہت سے بچے ایک منٹ بہت سے بچے ایسے ہیں جنہوں نے آن لائن سیکھا ہے صحیح بات تو سیکھنے کی چاہ ہونی چاہیے آپ سیکھ سکتے ہیں مواقع تو ہیں آپ کے پاس انٹرنیٹ ہے یوٹیوب ہے آپ کہیں سے بھی سیکھ سکتے ہیں لیکن نہیں وہ انٹرنیٹ یوٹیوب کا سیکھنا ٹھیک ہے منیر لیکن چونکہ منیر صاحب یہاں بیٹھے ہیں ان کے سامنے اس قسم کی بات کرنا شاید میرے مطلب دائرے اختیار سے باہر ہو لیکن اصل جو موسیقی کا گیان ہے اور وہ جو سیکھنا ہے وہ استاد سے ہی ملے گا وہ انٹرنیٹ سے نہیں ملے گا اس کے لیے استاد کی بڑی ضرورت ہے سیکھ سکتے ہیں صحیح یہ پہلے منیر کی کوئی فرمائش لے لیجیے ایک فرمائش جس سے ہم جیسے نوجوان آپ کو جانتے ہیں بہت پہلے آپ نے ایک گانا گایا تھا نغمہ بڑے خوش لہن انداز میں کشور بہتوس یہ میں کہ بول یس وہ مانن دل گژھ خوش اس تہ ناظرین تہ صحیح تھی فرماوان عمرِ مے خانس اندر چے چے بہ رودس تشن لب عمرِ مے خانس اندر چے چے بہ رودس تشن لب فضلہ بجرس اندر مے خانہ تراون مشکلہ آز تہ ماں اہم پگہ تامت پرار مشکلہ فاضل کشمیری صاحب تیوتہ تم پُرگو شاعر تیوتہ تمو لیوکھمت خاص کر نعت تو مناجات تہند مولود جن مجلس من رکھان مگر اس یہ بہ تہہ تہد گیو نا مے باسان کہ گھر گھر کی آواز اس کی وجہ سے جو ہے فاضل صاحب کا بہت بڑا کنٹریبیوشن آپ کی طرف سے ہے اک چیز مے امہ بہت سے لائف بدلے مس
کالوس پہ سو نارمل اک انسان صبح بانوس بہ منیر احمد سپر سٹار سپر سٹار تمن دونوں سے سعید ذیشان فاضل صاحب یمن سے تم زن میوزک اس کران بیتے سے کہ پروڈیوسر یمن ناو شیسان ہن کونسل پروین صاحب تم تے میوزک کران یمن تے واریا کام چھ کرمس تو واریا ہو چھ اجتن تو تم چھ یہ بات میں دتمتن تم ساتھ تم پروڈیوسر محمد اشرف صاحب سے کمپوزر تے تم وہ اتنی سونگ میری کی رحمت کیا کمپوزیشن رہا کرتے ہیں بسم اللہ ہستی ماں پگاتا پیاروں موش ملا ہستی ماں پگاتا پیاروں موش ملا لا زانی میں دل کی رامن کاٹ بین زانی میں دل کی رامن کاٹ بین خبر کاٹ بین خدا چارم گیوں دنیا بساؤں مشکلا آخ خدا چارم گیوں دنیا بساؤں مشکلا لام بالا میوں ناسوں لام بالا میوں ناسوں بگاتا سے پیار مشکلا وار ودنا سن شترن پائی لگی تین گیلنا پائی لگی تین گیلنا بے سبب گرس دلک گدروں چھبا اگر نہ آز تھی یو پگہ تام پارے پتہ کلام سٹھا کم آخری لمحہ ووت یتر نا فکر آو کپور آغاز انجام کپور خراج تحسین تھی تو یونس آپ کا بھی بہت بہت شکریہ بہت بہت نہ پروٹوکال بالکل بالکل محبت مجھے تر جناب سینیٹائزر ست ات کرو شکریہ ناظرین تہد تہ سٹھا شکریہ اچھے وومید زِ تۄہہِ آسہِ پَسنٛد کٔرمٕژ یہِ آز سٲنۍ کوٗشِش اللہ تعالیٰ تھٲیِن تۄہہِ سارنٕے پنٛنِس حفظ و امانَس منٛز سانٮ۪ن فنکارَن تہِ تھٲیِن پنٛنِس حفظ و امانَس منٛز یِہنٛدِ خٲطرٕ گژھِ دُعا کَرُن ہمیں بھی اپنی دُعاؤں میں یاد رُکھے اور ہر روز صُبح 8 بجے سے 9 بجے تک دیکھتے رہیے گا آپ کا پسندیدہ پروگرام گُڈ مارننگ جے این کے